अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारे मुआशरे में अजीबो गरीब तरह की कहानियाँ और ख्यालात पाए जाते हैं जिनके बारे में सुनकर इंसान के औसान खता हो जाते हैं, और अक्सर जब उन ख्यालात और बनी बनाई बातों को पता करने की कोशिश की जाती है तो उसके पीछे कोई हकीकत नहीं होती। आज जिस टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं वो है सुहागरात से मुंसलिक। सुहागरात एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में हर लड़के और लड़की को तजस्सुस होता है। अजीब सी उलझनें जहन में पाली हुई होती हैं। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ हवालों से उन्हें कहानियां सुना रहे होते हैं और अजीब सी गलतफहमियां उनके जहनों में पैदा कर देते हैं। आज उसी के हवाले से हम आपको बताएंगे। ये सब जानने के लिए हमारी आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, आज का टॉपिक हम उन लोगों के लिए लाए हैं जिनकी शादी नहीं हुई, बल्कि जिनकी शादी हुई भी है लेकिन अभी तक उनके जहन में शादी की पहली रात के हवाले से कंफ्यूजन चल रही है। आज का टॉपिक आपकी सुहागरात से मुताल्लिक बहुत सी गलतफहमियां दूर करने में मददगार होगा। प्यारे दोस्तों, आपने भी अक्सर इस तरह की खबरें पढ़ी या सुनी होंगी कि लड़की को महज इसलिए कत्ल कर दिया गया कि वो कुंवारी साबित ना हो सकी। काफी लोग इस वक्त चौंक गए होंगे कि लड़की कैसे कुंवारी साबित ना हो सकी। लड़की का कंवारापन मालूम करने का कौन सा पैमाना ले आए हैं ये लोग। तो दोस्तों, ऐसे भी लोग दुनिया में पाए जाते हैं जो शादी की पहली रात हम बिस्तरी के दौरान लड़की की शर्मगाह से खून निकलने को ही कंवारापन मानते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं जो ऐसी सोच रखते हैं कि शादी की पहली रात अगर खून ना निकला तो लड़की चालू है। दोस्तों, आपको इस तबके की सोच के बारे में भी बताते हैं कि शादी को और बीवी को ये क्या समझते हैं। ये तबका वो है जो शादी की पहली रात खून न निकलने पर अपनी ही बीवी को चालू समझना शुरू कर देते हैं। हालांकि ये वो नौजवान होते हैं जिनकी सारी उम्र गलत कामों में गुजरी होती है। अब शादी हुई है तो उनके लिए बीवी सील पैक होनी चाहिए और उसके लिए उन्होंने जो मयार तय किया है वो है खून का निकलना। उन लोगों के लिए अर्ज है कि बचपन में या लड़कपन में खेल कूद के दौरान सीढ़ियों पर गुजरने पर या रस्सी कूदते वक्त या साइकिल चलाते हुए वो बारीक सी झिल्ली जिसके फटने से खून निकलता है वो झिल्ली फट सकती है। लिहाजा अगर पहली रात खून ना निकला तो ये लाजमी नहीं कि आपकी बीवी बदकिरदार है या वो पहले किसी से हमबिस्तर हो चुकी है। ये मामला ऐसा है कि वो जाने या फिर उसका अल्लाह जाने। वो आपको जवाबदेह आपके निकाह में आने के बाद की है, पहले की नहीं। पहले के बारे में तफ्तीश शादी से पहले करनी चाहिए, ना कि अब उसका जीना हराम करो। दूसरा तबका उन मर्दों का है जो जिनसी अमल के दौरान ज्यादा बार करने को मर्दानगी समझते हैं। उनके मुताबिक अगर शादी की पहली रात आपने जिनसी अमल में 1 घंटे से कम वक्त लगाया तो आप मर्द ही नहीं। और बदकिस्मती से इस गलतफहमी के शिकार पढ़े लिखे लोग भी हैं। उनमें ऐसे लोग भी होते हैं जो सारी उम्र जिना और गलत कामों में मुलव्विस रहते हैं। शादी करीब आई तो उन्हें एहसास कमतरी होना शुरू हो जाती है कि पहली रात में 1 मिनट या इससे कम वक्त में ही नुज़ूल का शिकार ना हो जाएं, और फिर मुख्तलिफ हकीमों के पास भागते नजर आते हैं। हज़ारों रुपए भी लगाते हैं और बाज़ औक़ात ऐसी दवाइयाँ भी इस्तेमाल कर जाते हैं
کہ لمبی ٹائمنگ کی وجہ سے اپنی ہی شریک حیات کو تکلیف میں ڈال دیتے ہیں اور سہاگرات اسپتال میں گزرتی ہے۔ تیسرا طبقہ وہ ہے جو شادی کی پہلی رات بیوی کو زیادہ سے زیادہ تکلیف دینے کو مردانگی سمجھتے ہیں۔ ان کے حساب سے اگر پہلی رات ہم بستری کے دوران بیوی کو درد کی شدت سے رونے پر مجبور نہ کیا تو ان سے بڑا مرد کوئی نہیں۔ اگر ایسا ہو بھی جائے تو دوستوں کو اگلے دن بڑھ چڑھ کر قصے سنائے جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی اسپتال کی ایمرجنسی میں کام کرتے ہیں یا آپ کا کوئی جاننے والا کام کرتا ہے تو آپ کو علم ہوگا کہ ہر مہینے 1 یا 2 کیسز ایسے لازمی آتے ہیں کہ شادی کی پہلی رات درد کی شدت لڑکی برداشت نہ کر سکی اور اس کی حالت خراب ہو گئی۔ اس صورت میں مردوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ عورت بھی انسان ہے، آپ کی بیوی بھی ہے، کسی کی بہن بیٹی ہے۔ اگر وہ اس عمل سے ابھی عادی نہیں ہو پا رہی تو اسے کچھ وقت دو، چند دن ہی دے دو، ضروری نہیں کہ پہلی رات ہی یہ ایگزام لینا ہی لینا ہے۔ چوتھا طبقہ ان لوگوں کا ہے جن کی ساری عمر گندی فلمیں دیکھ کر گزرتی ہے اور ان کے دماغ پر گندی فلموں کے سین سوار رہتے ہیں اور انہیں شادی کی پہلی رات کا شدت سے انتظار ہوتا ہے کہ یہ سارے سین پرفارم کر کے اپنے آپ کو مرد منوایا جائے۔ ان لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ان فلموں میں کام کرنے والے سارے کے سارے پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں جو مختلف اور مہنگی دواؤں کا سہارا لے کر لوگوں کو بے راہ روی پر لگا رہے ہیں۔ ان مہنگی دواؤں کے بغیر وہ بھی عام انسان ہی ہیں، کوئی باہوبلی نہیں۔ ان کا مقصد نوٹ چھاپنا ہوتا ہے، آپ لوگوں کو ترکیب دینا نہیں۔ اور ادھر ہمارے نوجوان اس کی بنیاد پر اپنی بیوی کو اکھاڑا بنانے کے چکر میں ہوتے ہیں۔ ایک اور طبقہ بھی ہے جن کے لیے شادی کی پہلی رات کم سے کم 5 یا 6 بار ایسا ہم بستری کرنا عمر بھر کی بھڑاس نکال دینے کے برابر ہے۔ ایسے لوگوں کے دوست بھی پھر انہی کی سوچ کے مالک ہوتے ہیں۔ ولیمے کی صبح دولہے کو دیکھتے ہی ان کا سب سے پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ ہاں بھائی کتنی بار، اور دولہا بھی کمینگی والی مسکراہٹ کے ساتھ انگلیوں سے تعداد بتا دے گا اور بڑا چڑھا کر بتائے گا۔ اس کے نزدیک یہ عزت کا پیمانہ ہے۔ اسے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی بیوی کا لباس آپ نے ایسے راز شیئر کر کے بھرے بازار میں اپنی بیوی کو خود بے لباس کر دیا ہے اور اپنے ہی دوستوں کے ذہن میں اپنی ہی بیوی کے بارے میں گندگی کا ایک بیج بو دیا ہے۔ دوستو، بدقسمتی سے ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں جو کہ اسلامک تعلیمات سے دور ہوتا جا رہا ہے، جہاں مائیں اپنی بیٹیوں اور باپ اپنے بیٹوں سے ان معاملات پر بات کرتے شرماتے ہیں۔ انہیں یہ باتیں ماں باپ نہیں سمجھاتے، مسجد کے امام نہیں سمجھاتے، عمر میں بڑے دوست یا پڑھے لکھے دوست نہیں سمجھاتے، تو پھر غلط صحبت اپنا اثر دکھاتی ہے اور انسان چلتا پھرتا جنسی درندہ بن جاتا ہے جو بیوی کو بچے پیدا کرنے اور سیکس کی مشین کے سوا کچھ سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہوتا۔ دوستو، اگر آپ کے پاس اس ٹاپک سے متعلق کوئی دوسری معلومات ہو یا آپ کوئی نیا ٹاپک بتانا چاہتے ہیں تو پلیز اسے ہمارے ساتھ کمنٹ کے ذریعے ضرور شیئر کریں۔ ہمارے پیارے دوستو، ہمیں یقین ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے ہماری یہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل اسلامی اخلاق کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اب ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔